अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त जहाँ भी होंगे बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब का मेरा सफ़र जारी है और कुछ नए दोस्त भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैमिली का हिस्सा बने हैं, उनको भी खुशामदीद कहता हूँ। और इसके अलावा आपसे एक बार फिर दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, ये आपकी मेहरबानी होगी। और कोई कमी खामी अगर आपको नज़र आती है तो वो भी हमें ज़रूर बता दिया करें। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इन दिनों मरकज़ और सूबा पंजाब में सियासी मुश्किलात का शिकार है। मरकज़ में इमरान खान को हज़ब इख्तलाफ की जानिब से पार्लिमान में पेश की गई तहरीक अदम एतमाद का सामना है और सूबा पंजाब में PTI को अपनी ही जमात के अंदर बनने वाले ग्रुप्स का सामना है जो नाराज़ इरकान पर मुश्तमिल है। हुकूमती अरकान अपने रहनुमा जहांगीर तरीन की क़यादत में एक अलग ग्रुप बना चुके हैं जिसमें सूबाई और कौमी असम्बली के कई इरकान उनकी हिमायत में उनके साथ खड़े हैं। उनका दावा है कि लगभग 40 ऐसे मेंबरान हैं जो उनके साथ हैं और इनके फ़ैसलों पर अमल दरामद करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा उस वक्त हुआ जब पंजाब में काबीना के साबिक सीनियर वज़ीर अलीम खान ने भी हाल ही में जहांगीर तरीन ग्रुप में शामिल होने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। जहांगीर तरीन ही की तरह अलीम खान को भी इब्तदा में वज़ीर आज़म इमरान खान का करीबी साथी समझा जाता था और पंजाब में हुकूमत साजी के वक्त मुबस्सिरीन उन्हें वज़ीर आला की कुर्सी का मजबूत उम्मीदवार तस्वर कर रहे थे। ताहम ऐसा नहीं हुआ। उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला बना दिया गया। ताहम जल्द ही PTI के अंदर और बाहर से उस्मान बुज़दार के तर्ज हुकूमत पर सवालात उठाए जाने लगे, लेकिन अलीम खान की तरफ से इनके ख़िलाफ़ बराह रास्त कभी कोई तनकीद या बयान सामने नहीं आया। अलीम खान के जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ मिलने के बाद PTI के नाराज़ मेंबरान ने हाल ही में ये ऐलान किया है कि वो पंजाब में उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला नहीं देखना चाहते। जब तक उस्मान बुज़दार को नहीं हटाया जाता वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने के लिए भी तैयार नहीं। अलीम खान पंजाब और ख़ुसूसन लाहौर की सियासत में एक अहम शख्सियत तस्वर किए जाते हैं और उन्होंने दावा किया है कि उन्हें भी PTI के कई मेंबरान की हिमायत हासिल है। अलीम खान कौन है? क्या वाकई वो इतना असर रसूख रखते हैं कि जहांगीर तरीन के साथ मिलकर हुकूमत को मुश्किलात में डाल सके? लाहौर के एक सहाफ़ी गौहर भट्ट ने तजिया करते हुए कहा कि अलीम खान ने तालीम गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से हासिल की और ज़माना तालिब इल्मी में साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज़ इनके क्लास फ़ेलो और बेतकल्लुफ़ दोस्त भी रहे हैं। कॉलेज में इनकी दोस्ती हमज़ा शहबाज शरीफ से भी रही। गवर्नमेंट कॉलेज के ज़माने के एक दोस्त नासिर गुज्जर ने साफ़ी गौहर भट्ट को बताया, अलीम खान एक सुर्ख रंग की शिराड गाड़ी पर कॉलेज आया करते थे। उन्हीं दिनों वो कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला हुए और इलाज के लिए कनाडा चले गए। गौहर भट्ट के मुताबिक अब्दुल अलीम खान के वालिद एक बैंकर थे, जबकि इनकी शादी लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस राजा साबिर की बेटी से हुई। अलीम खान के वालिद ने बैंक से गोल्डन हैंडशेक मिलने के बाद कुछ ज़मीनें ख़रीदी और अलीम खान प्रॉपर्टी के कारोबार से वाबस्ता हो गए। सन 2002 में पहली मरतबा अलीम खान ने लाहौर के टाउनशिप के इलाके से आम इंतखाबात में हिस्सा लिया, ताहम उन्हें अल्लामा ताहिरुल कादरी के हाथों शिकस्त हुई। बहरहाल वो ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर मुंतखब होकर न सिर्फ सूबाई असम्बली के रुकन बने बल्कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वज़ीर भी रहे। इसके बाद अलीम खान ने तकरीबन हर इलेक्शन में हिस्सा लिया लेकिन कामयाब नहीं हुए। सन 2008 में वो काफ लीग के टिकट पर इंतखाब लड़े और हार गए थे, लेकिन सन
2011 میں عمران خان کے لاہور میں جلسے کے بعد علیم خان نے عمران خان کی حمایت میں تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ بعد ازاں انہوں نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے سن 2013 کے عام انتخابات، سن 2015 کے ضمنی انتخابات اور پھر سن 2018 میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر عام انتخابات میں حصہ لیا۔ تاہم کامیابی انہیں صرف سن 2018 کے انتخابات میں صوبائی اسمبلی کی نشست پر ملی۔ علیم خان کے بارے میں یہ تاثر بھی پایا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کی زیادہ تر سرگرمیوں کو وہ مالی طور پر سپورٹ کرتے تھے۔ سینئر صحافی اور تجزیہ کار سلیم بخاری نے بتایا کہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ علیم خان پی ٹی آئی کے فنانسر رہے ہیں۔ پارٹی کی کوئی بھی سرگرمی ہو یا خود عمران خان کا جلسہ ہو یا تقریب ہو، اس کا سارا خرچہ علیم خان ہی برداشت کرتے تھے۔ سلیم بخاری کا کہنا ہے کہ علیم خان ابتدا ہی سے جہانگیر ترین کے ساتھ تھے اور ان کے خیالات سے مطابقت رکھتے تھے۔ علیم خان کو وزیر اعظم عمران خان کے کافی قریب سمجھا جاتا تھا، تاہم سینئر وزیر ہوتے ہوئے بھی علیم خان کو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی نیب نے مبینہ طور پر ذرائع سے زیادہ آمدن کے الزامات میں گرفتار کر لیا تھا۔ بعد میں پی ٹی آئی کے معاملات کو کور کرنے والے صحافی قذافی بٹ کے مطابق اس کے فوری بعد علیم خان نے وزیر اعظم عمران خان سے بات کرنے کی کوشش کی تھی، مگر انہیں کوئی جواب نہیں ملا تھا، اور جیل سے رہا ہونے کے بعد متعدد بار انہوں نے وزیر اعظم سے رابطے کی کوشش کی، مگر وزیر اعظم نے ان سے بات نہیں کی تھی۔ قذافی بٹ کے مطابق جہانگیر ترین ہی کی طرح علیم خان کو بھی اس بات کا دکھ تھا کہ وزیر اعظم نے ان کے مشکل وقت میں انہیں تنہا چھوڑ دیا۔ گوہر بٹ نے بتایا کہ سن 2018 کے انتخابات میں عبدالعلیم خان پی ٹی آئی کے وسطی پنجاب کے صدر رہے ہیں اور اس انتخاب میں امیدواروں کو ٹکٹیں ان کی سفارش پر دی گئی تھیں۔ انہوں نے اس لیے عثمان بزدار سے زیادہ علیم خان کے ممبران کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ علیم خان نے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں کم از کم 40 ارکان اسمبلی کی حمایت حاصل ہے۔ علیم خان پی ٹی آئی لاہور کے صدر بھی رہ چکے ہیں، اس طرح مقامی سطح پر بھی ان کا اثر رسوخ موجود ہے، اس لیے بہت سے اراکین صوبائی اسمبلی کی انہیں حمایت حاصل ہے، تاہم پنجاب کی کابینہ کے اندر انہیں زیادہ حمایت حاصل نہیں ہے۔ قذافی بٹ کے مطابق اگر علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے تو فوری طور پر کم از کم 3 ایسے وزراء ہیں جو ان کے ماتحت کام کرنے سے انکار کر دیں گے۔ یہ وزراء ان دنوں عمران خان کے انتہائی قریب بھی ہیں۔ سینئر صحافی سلیم بخاری سمجھتے ہیں کہ علیم خان کا جہانگیر ترین کے ساتھ جا کر کھڑا ہونا ایک قدرتی عمل تھا، کیونکہ وہ ابتدا ہی سے ایک دوسرے کے قریب تھے، اور علیم خان اتنا اثر رسوخ ضرور رکھتے ہیں، لیکن ان کو جتنے ممبران کی حمایت حاصل ہے، ان کی تعداد اتنی بھی نہیں کہ اس سے وہ اکیلے کوئی تبدیلی لا سکیں یا حکومت کے خلاف انفرادی طور پر کوئی بڑا خطرہ بن سکتے ہیں۔ سلیم بخاری کہتے ہیں کہ علیم خان کے جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہونے سے ترین گروپ بہت زیادہ مضبوط ہو گیا ہے، اور وہ دونوں مل کر پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ سلیم بخاری سمجھتے ہیں علیم خان از خود جہانگیر ترین کی ہدایت کے بغیر کوئی کام نہیں کریں گے، اور ان کے لندن جانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ جہانگیر ترین سے آئندہ کے لاہ عمل کے حوالے سے مشورہ کر سکیں۔ صحافی قذافی بٹ کے مطابق علیم خان نے علیحدہ گروپ بنانے کے حوالے سے چند افراد کے ساتھ بات چیت بھی کی تھی اور اس کے لیے گزشتہ کچھ عرصے سے متحرک بھی تھے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ہوگا کہ علیم خان اور جہانگیر ترین پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔